प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अल्लाह ने औरत को क्यों पैदा किया, यानी कि औरत को पैदा करने में अल्लाह की क्या हिकमत रही है। और साथ में प्यारे दोस्तों हम आपको बताएंगे इस वीडियो में, ये भी बताएंगे कि शादी के बाद औरत मोटी और मर्द कमजोर क्यों हो जाते हैं, इसके पीछे की असल वजूहात क्या हैं, क्योंकि इस बात को लेकर लोग तरह तरह की बातें करते हैं। इसलिए आज की वीडियो आपके लिए पूरी हकीकत बताने वाले हैं। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि तमाम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह ने औरत को पैदा किया तब मर्द के दिल में औरत के लिए मोहब्बत को पैदा किया ताकि जमीन पर उसकी नस्ल चले, लेकिन जमीन पर शैतान ने चाल चली और मर्द के दिल में हवस पैदा कर दी। इसका नतीजा ये हुआ कि उसने एक लड़की के साथ जिस्मानी ताल्लुकात बनाने के लिए अपने ही भाई का कत्ल कर दिया। प्यारे दोस्तों, तभी से इंसान और शैतान के बीच एक जंग चली आ रही है और ये जंग आखिरत तक चलती रहेगी, यानी कि शैतान और इंसान के बीच ये जंग कयामत तक खत्म नहीं होगी। शैतान इसी तरह इंसान को बहकाता रहेगा, यानी कि उकसाता रहेगा, और जो लोग शैतान के बहकाए में आ जाएंगे वो इसी तरह गलत काम करते रहेंगे। मगर प्यारे दोस्तों याद रखें, जिन मर्दों के दिल में औरतों के लिए मोहब्बत थी उन्होंने उनको अपने घर की मलिका बनाया, माँ के रूप में जन्नत की कदर की, बेटी के रूप में आंखों की ठंडक समझा और बहन के रूप में उसकी दिल से इज्जत की। लेकिन जिन मर्दों के दिल में बस हवस थी उन्होंने औरतों को बस तवाइफ का रूफ दिया, उनको घर से निकलकर बाजार की जीनत बना दिया। प्यारे दोस्तों, मगरिब में औरतों को मर्दों के सामने इस तरह से सजाया गया जिसकी वजह से उन्होंने सिर्फ औरत को जिस्म का एक खिलौना समझना शुरू कर दिया और वो मर्द जानवरों से भी बदतर हो गए। उसके बाद गंदी गंदी फिल्में बनी और देखते ही देखते पूरी दुनिया में छा गई। पूरी दुनिया में इसका खूब कारोबार हुआ और आज तो ये पूरी दुनिया में इंटरनेट पर आम हो गया है। प्यारे दोस्तों, मगरिब में इन फिल्मों ने मुसलमान नौजवान का जहन भी खोखला करना शुरू कर दिया है। सबसे पहले मर्दों की नज़र से हया ख़त्म हुई और इसकी ख़त्म से ये हाल हुआ कि औरत की इज्जत ख़त्म हो गई और अब तो ये हाल हो गया है कि लड़की से निकाह करने के बजाय उसको फंसाने और उसको पटाने और निकाह करने से पहले ही सभी हदों को पार करने की कोशिश की जाती है और उसमें नौजवान बड़े आराम से आसानी से कामयाब भी हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस मोहब्बत की जगह हवस के आ जाने के वो मकसद भी खत्म हो गया जिस मकसद से औरत को अल्लाह ने बनाया था। और अब अगर किसी से ये कहा जाए कि वो भैया शादी क्यों करना चाहते हो तो वो कहेगा बस हम तो एंजॉय करने के लिए, यानी कि सिर्फ मजे के लिए भी शादी कर रहे हैं। और उसके बाद जब उसका एंजॉय मजा खत्म हो जाता है तो ऐसा मर्द औरत को तलाक दे देता है, यानी कि औरत को छोड़ देता है। मानो जैसे औरत एक कागज का टुकड़ा बन गई है, इस्तेमाल किया और फेंक दिया। इसी हवस का नतीजा है मर्द ने सिर्फ अपने एंजॉय के बारे में सोचना शुरू कर दिया और ये कभी नहीं सोचा कि एक औरत को क्या चाहिए। मतलब कि प्यारे दोस्तों, जब मर्द का दिल चाहता है वो एंजॉय कर लेता है, जब उसका मन होता है तो वो उठा के घर से बाहर फेंक देता है और क्या चाहती है क्या सोचती है उसने ये जाने और समझने की कभी कोशिश नहीं की है। इसका नतीजा ये निकला कि औरत मर्द से बागी होने लगी और जिस औरत को अल्लाह ने चार दीवारी में रहने का हुक्म फरमाया वो चार दीवारी और चादर को ठोकरे मारती हुई घर से निकल गई। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगर आप इस दुनिया और आखिरत में इज्जत चाहते हो तो आप औरतों की इज्जत करो, औरतों की इज्जत करना सीखो, औरतों को खिलौना न समझें, इसको इस्तेमाल करके चीजें न समझें, इससे आप कामयाब हो जाओगे। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं औरतें शादी के बाद मोटी क्यों हो जाती हैं और मर्द कमजोर क्यों हो जाते हैं, क्योंकि इसको लेकर तरह तरह की बातें लोग करते हैं। कोई कहता है शादी के बाद औरत मर्द का खून चूस लेती है इसलिए मोटी होती है, तो कोई कहता है कि शोहर के घर में अच्छा अच्छा खाने को मिलता है इस वजह से वो मोटी हो जाती है। तो कोई इसको लेकर कुछ कहता है तो कोई कुछ कहता है। अब हम आपको इसकी पूरी हकीकत बताते हैं कि शादी के बाद औरतें मोटी और मर्द कमजोर
کیوں ہو جاتے ہیں؟ پیارے دوستو، اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ شادی کے بعد عورتیں موٹی اور مرد کمزور کیوں ہو جاتے ہیں۔ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ دوستو، آپ نے دیکھا بھی ہے کہ جو عورتیں شادی سے پہلے بالکل کمزور یعنی کہ دبلی پتلی ہوتی ہیں، وہ شادی کے بعد موٹی ہو جاتی ہیں، اور جو مرد شادی سے پہلے ایک دم صحت مند ہوتے ہیں تو شادی کے بعد کمزور ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، سب سے پہلے تو اس کو لے کر ہم آپ کو بتا دیں کہ حال ہی میں امریکہ میں ایک سروے کیا گیا جس میں 8000 شادی شدہ جوڑوں کا وزن کم کیا گیا، جس میں یہ پایا گیا کہ شادی کے 5 سال کے بعد قریب 81% عورتوں کا وزن 5 سے 10 کلو تک بڑھ جاتا ہے۔ اب لوگ اس کو بھی سوچتے ہیں کہ مرد اپنی عورتوں کے ساتھ ہر روز ہم بستری کرتا ہے، جس سے مرد کمزور ہو جاتے ہیں اور جس وجہ سے عورتیں موٹی ہو جاتی ہیں۔ تو پیارے دوستو، ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ یہ بات ایک دم غلط اور جھوٹی ہے۔ اسے نہ ہی مرد پہ فرق پڑتا ہے اور نہ ہی عورتیں موٹی ہوتی ہیں، بلکہ انسان کو کمزوری اس کی ٹینشن کی وجہ سے ہوتی ہے تو کبھی کسی پریشانی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ یہ بھی سوچتے ہیں کہ شادی کے بعد عورتیں اس وجہ سے بھی موٹی ہو جاتی ہیں کہ اس کو شوہر کے گھر میں اچھا کھانا پانی ملتا ہے، شوہر کے گھر میں کسی کے پاس اس کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی، اس وجہ سے وہ موٹی ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، ہم آپ کو بتا دیں کہ بات بھی ایک دم غلط اور جھوٹ ہے، کیونکہ دوستو ایسا نہیں ہے کہ ایک لڑکی اپنے ماں باپ کے گھر میں بھوکی رہتی ہے، اس کو اپنے ماں باپ کے گھر میں اچھا کھانا نہیں ملتا ہے اور شوہر کے گھر میں اس کو اچھا کھانے کو ملتا ہے، جس وجہ سے وہ موٹی ہو جاتی ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو شوہر موٹا کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے یہ بات بھی غلط ہے۔ پیارے دوستو، ایک سروے میں یہ بات بھی کہا گیا کہ شادی کے بعد لڑکے اور لڑکی کی لائف بیزی ہو جاتی ہے اور شادی کے بعد عورتوں کی شاریرک ذمہ داری زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور وہیں مردوں کی مانسک اور شاریرک ذمہ داری زیادہ بڑھ جاتی ہے اور مردوں کو ساتھ ہی ساتھ ٹینشن اور تناؤ بھی ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، شادی کے بعد زیادہ تر مردوں کے سامنے آرتھک پریشانی بھی سامنے آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے مرد ٹینشن میں رہنے لگتے ہیں، اور وہیں پر عورتوں کو اس کے بارے میں زیادہ سوچنے اور وچار کرنا نہیں پڑتا ہے۔ جب مرد گھر سے نکل جاتا ہے تو جانے کتنی ٹینشن لے کر گھر سے نکلتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کام، محنت، آفس اور مزدوری اس کے دماغ میں یہی چلتا رہتا ہے۔ اس کی وجہ سے وہ پریشان رہتا ہے اور کمزور ہونے لگتا ہے۔ اس کے علاوہ مردوں کو کام میں بھی نہ جانے کتنی ٹینشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہیں لڑکیوں کے سامنے ایسی کوئی ٹینشن نہیں آتی، ان کو ہر طرح کی سکھ سویدھا ملنے لگتی ہے۔ مرد اپنے سے زیادہ اپنی بیوی بچوں کو خرچ پر دھیان دینے لگ جاتا ہے۔ انہی کے چلتے مرد اپنے جسم پر خاص خیال نہیں رکھ پاتا، اور زیادہ محنت کی وجہ سے ان کی کیلورین زیادہ خرچ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ان کو کمزوری آ جاتی ہے۔ ان کام سے لڑکیاں بچی رہتی ہیں، یعنی کہ اس طرح کی ٹینشن عورتیں فری رہتی ہیں۔ پیارے دوستو، آپ کو معلوم ہے شادی سے پہلے لڑکیاں سنگل رہتی ہیں تو کچھ نہ کچھ ایکسٹرا کام بھی کرتی رہتی ہیں، پر شادی کے بعد ان کا پورا وقت شوہر کے انتظار میں نکلتا ہے، ان کا شریر آلسی ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد شادی کے بعد لڑکی کے جیون میں بہت بدلاؤ آ جاتے ہیں، لڑکیوں پر کئی طرح کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے، جس سے اسٹریس بڑھتا ہے، جس کی وجہ سے ان کو بھوک زیادہ لگتی ہے اور پھر ان کا وزن بھی بڑھنے لگ جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، آپ بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ عورتوں کو اللہ نے کیوں پیدا کیا اور عورتوں کو پیدا کرنے میں اللہ کی کیا حکمت رہی، اور شادی کے بعد عورتیں موٹی اور مرد کمزور کیوں ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔